बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, आज सुबह बात हो रही थी मेरी एक दोस्त के साथ एफिडेविट के हवाले से। एफिडेविट इन सिविल सूट सिविल प्रैक्टिस में एक अहम फैक्टर है जिसका सामना हर सिविल प्रैक्टिशनर को तकरीबन डेली करना पड़ता है। और ये एफिडेविट्स इन सिविल सूट्स के जो प्रिंसिपल्स हैं, ये ऑर्डर 19 CPC 1908 में बयान किए गए हैं। ऑर्डर 19 रूल 1 जो है वो कहता है कि पावर टू ऑर्डर एनी पॉइंट टू बी प्रूव्ड बाय एफिडेविट, यानी अदालत किसी भी फैक्ट को बजरिया बयान हल्फी साबित करने का हुक्म दे सकती है। ये है ऑर्डर 19 का रूल 1। इसकी सपोर्ट में जो हम केसला दे सकते हैं वो है PLD 1995 लाहौर हाई कोर्ट, पेज है 98। उसके बाद ऑर्डर 19 का रूल 2 कहता है कि पावर टू ऑर्डर अटेंडेंस ऑफ डेपोनेंट फॉर क्रॉस एग्जामिनेशन। अदालत बयान हल्फी देने वाले को जिरह करने के लिए बुला सकती है, तलब कर सकती है। ये है ऑर्डर 19 का रूल 2 है। इसकी सपोर्ट में जो केसला हम दे सकते हैं वो है 2004 PLD लाहौर हाई कोर्ट, पेज है 290। तीसरा जो रूल है ऑर्डर 19 का वो है मैटर्स टू विच एफिडेविट शैल बी कन्फाइंड। फ्रीकैन की रजामंदी के साथ किसी भी मैटर के ऊपर बजरिया बयान हल्फी शहादत जो है वो इलीगल नहीं है, गैर कानूनी बिल्कुल नहीं है, कानूनी तसव्वुर होगी। इस तरह ऑर्डर 19 के 3 जो रूल हैं वो हमने देखे हैं। उसमें बात यह है किसी फैक्ट के हवाले से बयान हल्फी को उसी वक्त तक शहादत समझा जाएगा जब तक उसकी तरदीद ना आ जाए। इसकी सपोर्ट में जो हम केसला दे सकते हैं वो है 2000 MLD, पेज है 746, और 1999 YLR, पेज है 355। ऑर्डर 19 रूल 2 पावर ऑफ द कोर्ट टू अटेंड फॉर अटेंडेंस ऑफ डेपोनेंट फॉर क्रॉस एग्जामिनेशन के हवाले से एक बात ज़हन में रखिए कि बयान हल्फी देने वाले को जिरा के लिए तलब करना या ना करना ये अदालत की मर्जी है। जिरा की इजाजत सिर्फ उसी सूरत में होगी अगर बयान हल्फी के अंदर किसी किस्म का कोई तजाद है, किसी किस्म का कोई अबहाम, एम्बिग्विटी है, क्लियर नहीं है। ये बात कही गई 1996 CLC, पेज है 1758 में। और अगर एफिडेविट के अंदर किसी किस्म की एम्बिग्विटी है, कोई कंट्राडिक्शन है, तो जिरा की अदम मौजूदगी के अंदर बयान हल्फी को बतौर शहादत कंसिडर नहीं किया जा सकेगा। ये बात कही गई है 2004 YLR, पेज है 1999 में, और 2004 PLD सुप्रीम कोर्ट, पेज है 489 में। ये बात जो है ये कही गई है। और प्लीडिंग्स के ऊपर जो हम तस्दीक डालते हैं बयान हल्फी के साथ कि प्लीडिंग्स पर हल्फन तस्दीक बजाते खुद ना कोई सबूत है सच्चाई का और ना ही कोई शहादत है, जब तक वो बात क्लियर नहीं हो सकती उसकी कोई हैसियत नहीं है, ना वो
سچ ہے، نہ وہ کسی چیز کا ثبوت ہے، نہ وہ کسی چیز کی شہادت ہے، وہ صرف بیان حلفی جو ہے وہ ایک فیکٹ کو ثابت کرنے کے لیے آپ نے ایک فیکٹر دیا ہے۔ یہ بات کہی گئی ہے 2005 MLD پیج ہے 177 میں۔ اس کے بعد جو ایفیڈیوٹ ہے یہ پبلک ڈاکومنٹ نہیں ہے، کیونکہ یہ ایک بندہ دے رہا ہے، اپنی پرسنل کیپیسٹی میں دے رہا ہے، پبلک ڈاکومنٹ نہیں ہے، اس لیے اسے بمطابق قانون ثابت کرنا ضروری ہوتا ہے، کیونکہ یہ پبلک ڈاکومنٹ نہیں ہے، اس کو ثابت بھی کرنا پڑے گا۔ یہ بات کہی گئی ہے 2016 PLD سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے 383 میں۔ اس کے بعد بیان حلفی کے اوپر جرا نہ کرنا یا اس کی تردید نہ کرنا، تردیدی بیان حلفی بھی دیا جا سکتا ہے۔ اگر ایسا نہیں کیا گیا تو بیان حلفی جو دیا گیا ہے اس کو درست تسلیم کیا جائے گا۔ یہ بات کہی گئی تھی 2013 MLD پیج ہے 1132 میں۔ اب قانون ریکوائر کرتا ہے کہ بیان حلفی دینے والے کو بیان حلفی میں صرف وہی فیکٹس لکھنے چاہیے، صرف وہی فیکٹس جن کا اسے ذاتی طور پر علم ہے۔ اگر کسی فیکٹس کو وہ ذاتی طور پر نہیں جانتا تو اس کو وہ ایفیڈیوٹ پروڈیوس نہیں کرنا چاہیے۔ یہ بات کہی گئی تھی 2009 CLC پیج ہے 279 میں۔ اور اگر بیان حلفی کے جو ضمنات ہیں اس کے اوپر جرا نہیں کی جاتی کنٹراڈکشن کی موجودگی میں تو وہ درست تسلیم کیے جائیں گے۔ اور سب سے جو اہم بات ہے وہ بڑی ٹیکنیکل سی ہے، وہ یہ ہے کہ بیان حلفی کے اوپر ویریفیکیشن کی ضرورت نہیں ہے، بیان حلفی کے اوپر کسی قسم کی تصدیق کی ضرورت نہیں ہے، ویریفیکیشن کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ بات کہی گئی تھی 2007 NLR سیول ڈائجسٹ پیج ہے 655C میں۔ چند ایک باتیں تھی جناب ایفیڈیوٹ جو ہم سیول سوٹس میں دیتے ہیں، اگر ان کے اندر کوئی ابہام پایا جاتا ہے، کنٹراڈکشن پائی جاتی ہے، دین وہ اس کے اوپر کراس ہو جاتی ہے، اور کراس کے بغیر جو ہے اس کو شہادت جو ہے ایز اے شہادت میں یا کسی فیکٹ کو ثابت کرنے کے لیے اس کی کوئی قانونی حیثیت نہیں ہے۔ یہ آرڈر 19 ایفیڈیوٹس ان دا سیول سوٹس کے حوالے سے چند ایک باتیں تھی جناب۔ بہت شکریہ، تھینک یو۔